9/11 के बाद वॉर और टेरर के अंदर शहीद हो चुका है। मैं शहीद की बहन हूँ, 5 फुट 10 इंच का था जावेद आलम वजीर शहीद का। जाओ जाके उसकी कब्र वजीरिस्तान में देखो, 6 फुट से ज्यादा की, क्योंकि उसके हाथ जब इस तरह स्टिफ हो गए थे तो वो नीचे वापस नहीं आते थे। हम शहीदों का जो है मैंने उठाई हुई अपने भाई की लाश। हम शहीदों की बेहुरमती कैसे कर सकते हैं? मेरे बूढ़े बाप ने पाकिस्तान नहीं छोड़ा, मेरे वालिदैन ने पाकिस्तान नहीं छोड़ा, मैंने पाकिस्तान नहीं छोड़ा। मैं पाकिस्तान की बेटी हूँ, मुझे इंसाफ दिया जाए, मुझे इलेक्शन लड़ने दिया जाए, मुझे अरेस्ट ना किया जाए, मैंने कोई जुर्म नहीं किया। किस टाइम आई बेल के लिए आई? अभी तक आपकी बेल नहीं हुई, दरखास्त दायर हो गई है। बहुत शुक्रिया। पहले तो मैं मीडिया का बहुत शुक्रिया अदा करती हूँ कि आप लोग मेरी बात जो है मेरे वर्कर्स तक, मेरे लोगों तक और पाकिस्तानियों तक आप पहुँचा रहे हैं। इस वक्त इलेक्शन की गहमा गहमी है और ये वो इलेक्शन है कि मुझे ये समझ नहीं आ रहा है कि मैं इलेक्शन लड़ रही हूँ या मैं कोई जंग लड़ रही हूँ, मुझे तो ये समझ नहीं आ रही है। लेकिन बहरहाल मेरा ख्याल है कि एक पाकिस्तानी होने के नाते, एक पढ़ी लिखी बैकग्राउंड होने के नाते सरदारों का मुकाबला किया, मैंने फ्यूडल्स का मुकाबला किया है। मैंने 2018 में जो है वो फ्यूडल्स को हराया और मैं एक नजरिए के ऊपर आई हूँ। ये मेरा राइट है कि मुझे इलेक्शन लड़ने दे दिया जाए। मेरे जो वो थे इलेक्शन के नॉमिनेशन पेपर्स थे, वो तो एक अलग जंग थी कि नॉमिनेशन पेपर्स पहले मेरे एक्सेप्ट नहीं हो रहे थे। फिर मैंने नॉमिनेशन पेपर जाके जमा कराए, मेरे जो प्रपोजर और सेकेंडर थी वो खवातीन थी, उनको अरेस्ट किया गया। फिर जिस वहाँ पे मैं यूं समझे कि इलेक्शन कमीशन का जो पूरा एक ऑफिस था डेरा गाजी खान में, वो पूरा का पूरा यरगमाल हो चुका था। मैंने उस वक्त भी कहा कि उस खवातीन को, मेरी प्रपोजर सेकेंडर को छोड़ दिया जाए, क्योंकि ये खवातीन है डेरा गाजी खान में, इन्होंने हिम्मत की इतने मुश्किल में कि वो मेरी प्रपोजर और सेकेंडर बनी है। उसके बाद किसी ग्राउंड पे, पीओ ग्राउंड पे जो है मेरे नॉमिनेशन पेपर जो है वो रिजेक्ट कर दिए गए हैं NA 185 डेरा गाजी खान से। और मैंने तब भी चीफ इलेक्शन कमिश्नर साहब को और मैंने चीफ जस्टिस साहब को और मैंने पाकिस्तान के तमाम इदारों को अपील की कि मेरा हक है कि मैं इलेक्शन लड़ूं। मैं पाकिस्तान की शहरी हूं, मैंने पाकिस्तान में कभी कोई कानून नहीं तोड़ा, मैंने तो कभी ट्रैफिक का सिग्नल भी जिंदगी में नहीं तोड़ा। और अपने दौरे हुकूमत में मैंने 38 महीनों में जिस तरीके से डेरा गाजी खान को मैंने जिस तरीके से रिप्रेजेंट किया, कभी किसी ने इतना रिकॉर्ड काम नहीं कराया कि मैंने डेरा गाजी खान में 38 महीनों में 4.5 बिलियन का मैंने कार्डियोलॉजी हॉस्पिटल बनवाया, 4.3 बिलियन का मैंने मदर इन चाइल्ड हॉस्पिटल बनवाया, मैंने वहां पे खवातीन के लिए पार्क बनवाया, पहले खवातीन की वुमेन यूनिवर्सिटी बनाई। तो मेरा राइट है कि मैं दोबारा से इलेक्शन लड़ूं। लेकिन मेरे नॉमिनेशन पेपर जो है वो रिजेक्ट कर दिए गए, वो अब ट्राइब्यूनल में गए और ट्राइब्यूनल के अंदर मेरी पीओ ग्राउंड थी कि मैं कोर्ट के अंदर सरेंडर करूं। मैं पाकिस्तान की एक शहरी हूं और मैं पाकिस्तान के आईन के ऊपर, कानून के तौर पर, कानून के ऊपर मैं बिल्कुल बिलीव करती हूं। और मैंने कोर्ट में आकर यहाँ पे पेशावर हाई कोर्ट में मैंने आके सरेंडर किया। मैं सुबह 8 बजे से अपने वकला के साथ आई हूँ। वैसे तो पंजाब में कोई ऐसा शायद थाना नहीं है, कोई ऐसा शहर नहीं है जहाँ पे मेरे खिलाफ कोई FIR ना की गई हो। और मैं यहाँ पे अपने हाई कोर्ट से इंसाफ लेने के लिए आई हूँ, क्योंकि आप कहते हैं कि इंसाफ जो है वो यही है कि आपके ऊपर कोई FIR भी, चाहे वो नाजायज है, सबको पता है कि वो सियासी है, सबको पता है कि वो पॉलिटिकल इंजीनियरिंग हो रही है, सबको पता है कि वो हम इलेक्शन से रोकने की कोशिश हो रही है। इसके बावजूद भी मैंने अपने कानून की और आइन की पासदारी की और मैंने पेशावर हाई कोर्ट के अंदर आज आके सरेंडर किया। मैं सुबह 8 बजे से यहाँ पे आई हुई हूँ, लेकिन मेरी बेल लगी हुई है, मैंने मचल के जमा करा दिए हैं। लेकिन इसके मैं रजिस्ट्री ऑफिस यहाँ पे गई और बाकायदा मैंने कि मेरे वकील वहां पे गए कि मुझे जो है यहाँ से अदालत से रिलीफ दिया जाए। लेकिन सुबह से लेकर अभी तक आपके सामने की रात हो गई है। जज साहब मेरा ख्याल है कि शायद इस्लामाबाद किसी कमीशन के सिलसिले में गए हुए या मीटिंग के सिलसिले में गए हुए हैं। कि मजम्मत कराना चाहते तो मैं आपसे माफी मांगती हूँ। 9 मई की मजम्मत, मेरा भाई जावेद आलम शहीद 9/11 के बाद वॉर और टेरर के अंदर शहीद हो चुका है। मैं शहीद की बहन हूँ, 5 फुट 10 इंच का था जावेद आलम वजीर शहीद का। जाओ जाके उसकी कब्र वजीरिस्तान में देखो, 6 फुट से ज्यादा की, क्योंकि उसके हाथ जब इस तरह स्टिफ हो गए थे तो वो नीचे वापस नहीं आते थे। हम शहीदों का जो है मैंने उठाई हुई अपने भाई की लाश। हम शहीदों की बेहुरमती कैसे कर सकते हैं? मेरे बूढ़े बाप ने पाकिस्तान नहीं छोड़ा, मेरे वालिदैन ने पाकिस्तान नहीं छोड़ा, मैंने पाकिस्तान नहीं छोड़ा। मैं पाकिस्तान की बेटी हूँ, मुझे इंसाफ दिया जाए, मुझे इलेक्शन लड़ने दिया जाए, मुझे अरेस्ट ना किया जाए, मैंने कोई जुर्म नहीं किया। किस टाइम आई बेल के लिए आई? अभी तक आपकी बेल नहीं हुई, दरखास्त दायर हो गई है। बहुत शुक्रिया। पहले तो मैं मीडिया का बहुत शुक्रिया अदा करती हूँ कि आप लोग मेरी बात जो है मेरे वर्कर्स तक, मेरे लोगों तक और पाकिस्तानियों तक आप पहुँचा रहे हैं। इस वक्त इलेक्शन की गहमा गहमी है और ये वो इलेक्शन है कि मुझे ये समझ नहीं आ रहा है कि मैं इलेक्शन लड़ रही हूँ या मैं कोई जंग लड़ रही हूँ, मुझे तो ये समझ नहीं आ रही है।
لیکن بہرحال میرا خیال ہے کہ پاکستانی ہونے کے ناطے، ایک پڑھی لکھی بیک گراؤنڈ ہونے کے ناطے سرداروں کا مقابلہ کیا، میں نے فیوڈلز کا مقابلہ کیا ہے، میں نے 2018 میں جو ہے وہ فیوڈلز کو ہرایا اور میں ایک نظریے کے اوپر آئی ہوں. یہ میرا رائٹ ہے کہ مجھے الیکشن لڑنے دے دیا جائے. میرے جو وہ تھے الیکشن کے نامینیشن پیپرز تھے، وہ تو ایک الگ جنگ تھی کہ نامینیشن پیپرز پہلے میرے ایکسیپٹ نہیں ہو رہے تھے. پھر میں نے نامینیشن پیپر جا کے جمع کرائے، میرے جو پروپوزر اور سیکنڈر تھی وہ خواتین تھی، ان کو اریسٹ کیا گیا. پھر جس وہاں پہ میں یوں سمجھے کہ الیکشن کمیشن کا جو پورا ایک آفس تھا ڈیرہ غازی خان میں، وہ پورا کا پورا یرغمال ہو چکا تھا. میں نے اس وقت بھی کہا کہ اس خواتین کو، میری پروپوزر اور سیکنڈر کو چھوڑ دیا جائے، کیونکہ یہ خواتین ڈیرہ غازی خان میں انہوں نے ہمت کی اتنے مشکل میں کہ وہ میری پروپوزر اور سیکنڈر بنی ہیں. اس کے بعد کسی گراؤنڈ پہ، پی او گراؤنڈ پہ جو ہے میرے نامینیشن پیپر جو ہیں وہ ریجیکٹ کر دیے گئے ہیں این 185 ڈیرہ غازی خان سے. اور میں نے تب بھی چیف الیکشن کمشنر صاحب کو اور میں نے چیف جسٹس صاحب کو اور میں نے پاکستان کے تمام اداروں کو اپیل کی کہ میرا حق ہے کہ میں الیکشن لڑوں. میں پاکستان کی شہری ہوں، میں نے پاکستان میں کبھی کوئی قانون نہیں توڑا، میں نے تو کبھی ٹریفک کا سگنل بھی زندگی میں نہیں توڑا. اور اپنے دور حکومت میں میں نے 38 مہینوں میں جس طریقے سے ڈیرہ غازی خان کو میں نے جس طریقے سے ریپرزینٹ کیا، کبھی کسی نے اتنا ریکارڈ کام نہیں کرایا کہ میں نے ڈیرہ غازی خان میں 38 مہینوں میں 4.5 بلین کا میں نے کارڈیالوجی ہاسپٹل بنوایا، 4.3 بلین کا میں نے مدر اینڈ چائلڈ ہاسپٹل بنوایا. میں نے وہاں پہ خواتین کے لیے پارک بنوایا، پہلے خواتین کی وومن یونیورسٹی بنائی. تو میرا رائٹ ہے کہ میں دوبارہ سے الیکشن لڑوں. لیکن میرے نامینیشن پیپر جو ہے وہ ریجیکٹ کر دیے گئے، وہ ٹرائیبیونل میں گئے اور ٹرائیبیونل کے اندر میری پی او گراؤنڈ تھی کہ میں کورٹ کے اندر سرنڈر کروں. میں پاکستان کی ایک شہری ہوں اور میں پاکستان کے آئین کے اوپر، قانون کے طور پر، قانون کے اوپر میں بالکل بلیو کرتی ہوں. اور میں نے کورٹ میں آ کر یہاں پہ پشاور ہائی کورٹ میں نے آ کے سرنڈر کیا. میں صبح 8 بجے سے اپنے وکلاء کے ساتھ آئی ہوں. ویسے تو پنجاب میں کوئی ایسا شاید تھانہ نہیں ہے، کوئی ایسا شہر نہیں ہے جہاں پہ میرے خلاف کوئی FIR نہ کی گئی ہو. اور میں یہاں پہ اپنے ہائی کورٹ سے انصاف لینے کے لیے آئی ہوں، کیونکہ آپ کہتے ہیں کہ انصاف جو ہے وہ یہی ہے کہ آپ کے اوپر کوئی FIR بھی ہے، چاہے وہ ناجائز ہے. سب کو پتا ہے کہ وہ سیاسی ہے، سب کو پتا ہے کہ وہ پولیٹیکل انجینئرنگ ہو رہی ہے، سب کو پتا ہے کہ وہ ہم الیکشن سے روکنے کی کوشش ہو رہی ہے. اس کے باوجود بھی میں نے اپنے قانون کی اور آئین کی پاسداری کی اور میں نے پشاور ہائی کورٹ کے اندر آ جا کے سرنڈر کیا. میں صبح 8 بجے سے یہاں پہ آئی ہوئی ہوں، لیکن میری بیل لگی ہوئی ہے، میں نے مچل کے جمع کرا دیے ہیں. لیکن اس کے میں رجسٹری آفس یہاں پہ گئی ہوں اور باقاعدہ میں نے کہ میرے وکیل وہاں پہ گئے کہ مجھے جو ہے یہاں سے عدالت سے ریلیف دیا جائے. لیکن صبح سے لے کر ابھی تک آپ کے سامنے کہ رات ہو گئی ہے. جج صاحب میرا خیال ہے کہ شاید اسلام آباد کسی کمیشن کے سلسلے میں گئے ہوئے یا میٹنگ کے سلسلے میں گئے ہوئے ہیں. کہ مذمت کرانا چاہتے تو میں آپ سے معافی مانگتی ہوں. 9 مئی کی مذمت، میرا بھائی جاوید عالم شہید 9/11 کے بعد وار اور ٹیرر کے اندر شہید ہو چکا ہے. میں شہید کی بہن ہوں، میں شہید کی بہن ہوں. 5 فٹ 10 انچ قد تھا جاوید عالم وزیر شہید کا. جاؤ جا کے اس کی قبر وزیرستان میں دیکھو، 6 فٹ سے زیادہ کی، کیونکہ اس کے ہاتھ جب اس طرح سٹف ہو گئے تھے تو وہ نیچے واپس نہیں آتے تھے. ہم شہیدوں کا جو ہے میں نے اٹھائی ہوئی اپنے بھائی کی لاش. ہم شہیدوں کی بے حرمتی کیسے کر سکتے ہیں؟ میرے بوڑھے باپ نے پاکستان نہیں چھوڑا، میرے والدین نے پاکستان نہیں چھوڑا، میں نے پاکستان نہیں چھوڑا. میں پاکستان کی بیٹی ہوں، مجھے انصاف دیا جائے، مجھے الیکشن لڑنے دیا جائے، مجھے اریسٹ نہ